बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ये कहते हैं कि मौजूदा सियासी निज़ाम मसाइल हल नहीं कर सकता है और एक तसव्वुर नौ पाकिस्तान, ये एक नया नारा है, एक नया स्लोगन है जो सामने आ रहा है और जो कुछ नाराज़ लोग हैं वो इसको लेकर बढ़ रहे हैं। अब ये क्या कोई नया प्रोजेक्ट है या लोगों का खुद साख्ता मिशन है, इस पर मैं आगे चलकर बात करूँगा और डिटेल आपको बताऊँगा कि शाहिद खाकान अब्बासी की ये जो एक नाराज़ी है या नाराज़ी है भी या नहीं, लेकिन ये जो मिशन है इसका मकसद क्या है। उनके साथ मिफ्ता इस्माइल भी हैं। मिफ्ता इस्माइल की नाराज़ी तो बिल्कुल क्लियर है, अपनी जमात से वो नाराज़ हैं और इसहाक डार साहब को तो वो कोई लम्हा हाथ से जाने नहीं देते, कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते कि जब वो इसहाक डार साहब को टारगेट ना कर रहे हों। इसकी वजह क्या है? साथ मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर है और कुछ और लाइक माइंडेड लोग नज़र आते हैं इस सारी गैदरिंग में। कुछ सहाफ़ी भी हैं जो इस सारे ग्रुप में उनके जो माइंड है उसके साथ मुताबिकत रखते हैं, वो सारे इसमें हैं। बहरहाल इसमें मैं जाके बात करूंगा, लेकिन सबसे अहम मामला ये है कि जो पंजाब में वज़ीर-ए-आला मोहसिन नकवी का नाम सामने आया, उसको लेकर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ये एतराज़ कर रही है और मुख्तलिफ़ ताने बाने जो हैं वो मोहसिन नकवी के साथ जोड़े जा रहे हैं। कुछ लोग मोहसिन नकवी को आसिफ जरदारी का फ्रंटमैन कहते हैं, कुछ लोग मोहसिन नकवी को इस बात पे कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आला नहीं बनना चाहिए कि वो चौधरी शुजात हुसैन के साहबजादे के हमजुल्फ़ हैं, और कुछ और जो वजूहात हैं वो पेश कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इस सारे मामले में एक बहुत अहम बात कर रही है, और ये बात पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ उस वक्त भी किया करती थी कि पाकिस्तान में जब आर्मी चीफ़ का तकर्रुर होना था, जनरल बाजवा जा रहे थे और उसके बाद आर्मी चीफ़ का तकर्रुर होना था, तो उसको लेकर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक बात किया करती थी। और वो बात कुछ इस तरह थी कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ कहती थी कि जो भी आर्मी चीफ़ लगाया जाए वो मेरिट पे लगाया जाए। आज भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ये कहती है कि जो वज़ीर-ए-आला पंजाब हो वो मेरिट पे होना चाहिए और मोहसिन नकवी मेरिट पे नहीं है। अब एक सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से मैं पूछना चाह रहा हूँ, इमरान खान से पूछना चाह रहा हूँ, असद उमर से, शाह महमूद कुरैशी से, फवाद चौधरी से, असद कैसर से, जो उनके सफ़े अव्वल के लोग हैं, मैं उनसे पूछना चाह रहा हूँ। ये बहुत जायज़, बहुत अच्छी, बहुत मुनासिब बात है कि वज़ीर-ए-आला का तकर्रुर मेरिट पे होना चाहिए, लेकिन आपकी नज़र में मेरिट है क्या? इसका जवाब ज़रा दे दीजिए। जब आप ये कहते हैं कि मेरिट पर होना चाहिए, तो मेरिट क्या है? मेरिट का पैमाना आपकी नज़र में क्या है? विद ड्यू रिस्पेक्ट, माजी में हम देखते रहे हैं, आपकी नज़र में मेरिट वो होता था कि कोई आपको बैकअप करे, इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ हो तो आप जनरल बाजवा की तारीफ़ों के पुल बांधते थे, तो आपकी नज़र में वो मेरिट था। उसी मेरिट को मलूज़ खातिर लाते हुए आपने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी थी। अब जो मौजूदा हालात हैं, इन हालात में अगर मोहसिन नकवी आपको कबूल नहीं, तो फिर मेरिट क्या है? उस मेरिट की डेफिनेशन कर दें और फिर उसके बाद आप कह रहे हैं कि हम कानूनी चाराजोई करेंगे। वैसे आइनी तौर पर कोई शिक ऐसी नहीं है कि इस अमल को इलेक्शन कमीशन जब ये नाम ले लेगा, कोई एक नाम दे देगा वज़ीर-ए-आला का, तो उसको आप चैलेंज कर सकें। हाँ, बदनीयती की बुनियाद पे आप लेके जाना चाहें तो वो एक अलहदा बात है, लेकिन नीयत के दुरुस्त होने का तयन ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मैं समझता हूँ कि इमरान खान को, उनके साथियों को, अपने फॉलोअर्स के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए इस बात को एलेबरेट करना चाहिए, सामने रखना चाहिए, खोल के वाज़े कर देना चाहिए कि मेरिट होता क्या है और मेरिट की डेफिनेशन क्या है। ये बात तो आप बहुत अच्छी करते हैं कि आर्मी चीफ़ का तकर्रुर हो, गवर्नर का हो, वज़ीर-ए-आला का हो, किसी अफसर का हो, वो मेरिट पे होना चाहिए, लेकिन मेरिट है क्या, ये ज़रा आप बता दें तो आपकी बड़ी नवाजिश होगी और हमारे लिए भी बड़ी आसानी होगी। हम भी समझ जाएंगे कि आप कहना क्या चाह रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि सियासतदान मेरिट की जब बात करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, तो हुकूमत में रह के मेरिट की डेफिनीशन और होती है, अपोजिशन में रह के मेरिट की डेफिनीशन और होती है। और यही वजह है, ये जो रवैयों में, हुकूमती और अपोजिशन के रवैयों में जाके यकसानियत आ जाती है और उसूलों की खिलाफ वर्जी आ जाती है, ज़बान से फिर जाते हैं, तो यही वजह पाकिस्तान की तबाहाली का बाइस है। अब जो पाकिस्तान के हालात हैं, मईशत के हालात आपके सामने हैं। जिस तरह इमरान खान और नवाज़ शरीफ ने अपनी तोपों का रुख जनरल बाजवा की तरफ कर लिया है, अवाम ने अपने हालात देखते हुए अपनी तोपों का रुख सारा का सारा हुकूमत की तरफ कर लिया है। व्हाट्सोएवर द रीज़न, जितनी मर्जी हुकूमत तौजीहात बयान करे, जितने मर्जी जवाज़ बयान करे, लेकिन इस वक्त महंगाई पे, इस अबतर सूरत हाल पे
عوام جو کوس رہے ہیں وہ عمران خان کو نہیں کوس رہے، وہ حکومت کو کوس رہے ہیں۔ اب یہ مسائل کی بہت بڑی داستان ہے مسائل کا ایک بہت بڑا جمع غفیر ہے، اور اس سارے کراؤڈ میں، اس سارے لمبے چوڑے قطاروں میں مسائل کی، شاہد خاقان عباسی صاحب آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی ٹروتھ کمیشن بننا چاہیے، تصور نو پاکستان پیش کرتے ہیں، اور وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ موجودہ جو نظام ہے وہ مسائل حل کرنے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اب یہ بات بڑی اچھی ہے جی، نہیں ہو سکتا مان لیتے ہیں، لیکن متبادل نظام کیا ہونا چاہیے؟ ہم نے یہ دیکھا عمران خان کے 3 سال 8 ماہ کے دور اقتدار میں 2-4 مہینے کے بعد ایک بات اٹھتی تھی صدارتی نظام، اور پھر اس وقت یہی شاہد خاقان عباسی صاحب اور ان کا کیمپ فرمایا کرتا تھا کہ یہ 10 ایئرز پلان کا حصہ ہے، کوئی صدارتی نظام نہیں آ سکتا، موجودہ جو پارلیمانی نظام ہے یہی بیسٹ ہے، یہی بہترین ہے۔ اور اب یہ کہتے ہیں کہ موجودہ نظام، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کو یہ پیش کرنا چاہیے تھا کہ موجودہ نظام کیا متبادل نظام کیا ہوگا۔ اب دوسرا بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ کیا وجہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی جیسا زیرک سیاستدان جسے مسلم لیگ نون نے وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان بنایا، وہ جا کر مفتاح اسماعیل صاحب کے ساتھ مل گیا؟ دس از دی ویری امپورٹنٹ کویسچن۔ مفتاح اسماعیل تو بظاہر بالکل کلیئر کٹ ہیں، خواہ وہ نواز شریف صاحب کے گھر تک بات کریں۔ گزشتہ روز حنیف عباسی صاحب ہمارے پروگرام میں تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے کسی سیاسی دشمن نے بھی آج تک یہ بات نہیں کی کہ جو نواز شریف صاحب کی صاحبزادی ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب کے بیٹے کے ہاں ہیں، اور اس لیے وہ قربتیں ہیں اور اسحاق ڈار کو ترجیح دی گئی، جو مفتاح اسماعیل نے کی۔ آخر وجہ کیا ہے کہ مفتاح اسماعیل اپنے ہی نشیمن پہ بجلی گرا رہے ہیں؟ آخر وجہ کیا ہے کہ مفتاح اسماعیل جو ہیں وہ نواز شریف کے گھر تک بات کرتے ہیں؟ آخر وجہ کیا ہے کہ مفتاح اسماعیل کے ریڈار پہ اسحاق ڈار آ چکے ہیں؟ بہت کلیئر کٹ بات ہے جی۔ مفتاح اسماعیل صاحب کو کمپنسیشن میں جا کے بنایا گیا تھا وزیر خزانہ، اور کمپنسیشن ان کی کیا تھی کہ انہوں نے جو ٹف ٹائم تھا جب عمران خان کا سو کالڈ احتساب مشن عروج پہ تھا، اس وقت جیلیں کاٹی تھیں، پھر وہ نکلے تھے۔ مفتاح اسماعیل صاحب کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی معاملات ٹھیک تھے، لیکن مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں اپنی جماعت کا ٹرسٹ شاید اس وقت ون نہیں کر سکے جب کراچی میں انہیں ضمنی انتخاب میں الیکشن دیا گیا تو وہ الیکشن جیت نہیں سکے تھے۔ شاہد خاقان ان کے ساتھ کیوں مل گئے ہیں؟ کچھ لوگوں کا، نون لیگ کے حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ ایک پورے کا پورا پریشر گروپ ہے، اور ان کو یہ پتہ ہے کہ اگر نواز شریف واپس آ جاتے ہیں، مریم نواز دوبارہ واپس آ جاتی ہیں، تو جو سارا منبع ہوگا مسلم لیگ نون کے اندر طاقت کا، وہ پھر سے جاتی عمرہ ہو جائے گا، شریف خاندان ہو جائے گا، اور پہلے یہ لوگ جو پوزیشنز انجوائے کر چکے ہیں وہ پوزیشن شاید اب ان لوگوں کو نہ مل سکے۔ یہ بھی ایک ریزن ہے۔ دوسری، کچھ باخبر لوگ یہ بتاتے ہیں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب کی اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ اگر آئندہ انتخابات ہو جائیں اور ان کا جو مری کا حلقہ ہے اس میں جو پبلک کی پرسیپشن ہے، جو پبلک کا سینٹیمنٹ ہے، وہ شاہد خاقان عباسی کے حق میں نہیں ہے۔ کچھ لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ شاہد خاقان عباسی شاید جو اپنی یونین کونسل ہے دیول شریف، اس سے بھی نہ جیت سکیں، کیونکہ ان کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان ایم این اے، جنہوں نے 2018 میں بھی انہیں شکست دی تھی، صداقت علی عباسی نے لوگوں کے دل جیتے ہیں، بھرپور کام کیا ہے، بہترین کام کیا ہے، اور شاید وہ عوامی رابطہ بھی شاہد خاقان عباسی کا ویسا نہیں ہے اپنے حلقے میں، تو وہ ایک جواز بھی ڈھونڈ رہے ہیں، شاید وہ کوئی راہ فرار کا بہانہ بھی ڈھونڈ رہے ہیں۔ بہرحال اب ایک سوال میرا ضرور ہے شاہد خاقان عباسی سے کہ وہ جو متبادل سیاسی نظام کی بات کرتے ہیں وہ نظام کیا ہے، اس کو ذرا ایکسپلین کر دیں۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔